कारोबार में आपकी जो चीज़ है, आपकी प्रोडक्ट है, वो रीसेल हो रही है। प्रोडक्ट भी रीसेल होती है और कस्टमर भी रीसेल होता है। प्रोडक्ट से मुराद है कि आपकी चीज़ जो बंदा लेके गया है, वो दोबारा आपसे चीज़ लेने आ रहा है। और कस्टमर रीसेल से मुराद है कि कस्टमर आपके पास आया, आपसे चीज़ लेके चला गया, अब दोबारा वो किसी नए कस्टमर को साथ लेके आता है आपकी दुकान से चीज़ लेने के लिए। अगर तो आपकी चीज़ रीसेल है या कस्टमर रीसेल है, पहली बात तो ये है कि अगर चीज़ रीसेल है, बिज़नेस आपका चल रहा है। अगर कस्टमर रीसेल है ना, इसका मतलब है कि आपका बिज़नेस ग्रोथ कर रहा है, यानी बिज़नेस आपका आहिस्ता-आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अगर आपका कस्टमर रीसेल होता है ना, यानी कस्टमर आपका न्यू कस्टमर लेके आता है, यानी कस्टमर रीसेल हो रहा है, कस्टमर आ रहा है, वो आपकी चीज़ को रीसेल करवा रहा है और न्यू कस्टमर लेके आ रहा है। फिर इसका मतलब क्या है कि आपका कारोबार बहुत जल्द एक बहुत अच्छे लेवल पे चला जाएगा। अगर आपकी चीज़ रीसेल नहीं है, फिर इसका मतलब है कि आप अपनी प्रोडक्ट के ऊपर ना जिस चीज़ का आप कारोबार कर रहे हैं, जो चीज़ आप सेल कर रहे हैं, पहले उस पे फ़ोकस करें। अगर तो उसमें कोई फ़ॉल्ट वगैरह नहीं है, मतलब उसका कोई नुकसान नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सिर्फ़ बेनिफिट ही हैं, फिर प्रोडक्ट पे नहीं। फिर आप अपनी कस्टमर डीलिंग के ऊपर और आप अपने उस कारोबार के माहौल के ऊपर जो है ना, फिर आप थोड़ी-सी नज़रसानी करें कि अगर आपकी चीज़ तो है ठीक, फिर आपका क्या है, फिर आपका इसका मतलब वो माहौल जो है ना कारोबार का, वो ठीक नहीं है। अब माहौल किस तरह ठीक नहीं है, होता ये है कि दुकान पे लोग क्या करते हैं कि अपने साथ फ्री दोस्त जो है ना, उनको बिठा लेते हैं। अब आपके पास कस्टमर आ रहा है, आपको नहीं पता कि आपका कस्टमर जो है वो वेल एजुकेटेड है, डिसेंट है या कह लो कि अनपढ़ जाहिल है या लुच्चा-लफंगा टाइप का है। आपने उसको हर हवाले से अच्छा कस्टमर समझ के ट्रीट करना है। जब आपकी दुकान पे वेले लफंगे कुछ दोस्त बैठे होंगे ना, अब कुछ दोस्त ऐसे होते हैं जो आपके इलाके में बंदे-बंदे को जानते होते हैं। अब अगर वो जानते हैं और जो आपकी दुकान पर कस्टमर आया है, वो उस कस्टमर को कोई जुगत मार देते हैं, कोई मज़ाक कर देते हैं या उसका मज़ाक उड़ाते हैं, यानी वरना वो आपकी दुकान पे आने वाले कस्टमर की कोई कमज़ोरी जानते हैं, उसका वीक पॉइंट जानते हैं और वो उसको हिट करते हैं फिर वो कस्टमर आपकी दुकान पे दोबारा नहीं आएगा। फिर वो दोस्त जो है ना, वो आपने कह लो कि अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी हुई है। यानी आपने जो अपने दोस्त हैं, वो अपनी उस शॉप पे, अपने उस कारोबार में वो भी खाए हुए हैं, जो आपके कस्टमर क्या कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं। ये चीज़ बहुत सारे लोगों में ना आपको देखने को मिलेगी कि उन्होंने अपनी दुकान पे वेले लोग बिठाए होते हैं। अब आजकल पता क्या है कि कुछ लड़के भी हैं जो लड़कियों टाइप हैं। अब इस तरह कोई बंदा आपकी शॉप पे आ गया, जो थोड़ा ज़नाना टाइप है, थोड़ा शर्मीला टाइप। अब आपकी दुकान पे आके पहले बैठे हुए हैं 4-5 लोग वेले गप्पे मारने वाले, वेले मुस्टंडे टाइप। अब मुस्टंडा जो होता है उसके फेस से पता लग जाता है, उसकी बातों से पता लग जाता है कि वेला बंदा है, सही है। तो वो क्या होगा, वो शर्मीला टाइप है, खुल के बात भी नहीं कर पाएगा। इस तरह होता है ना फेस टू फेस मीटिंग में अगर आपका इखलाक अच्छा है, अगर सामने वाला कस्टमर शर्मीला है, थोड़ा लड़कियों टाइप है, तो वो क्या होता है, वो खुल के बात करता है। वो हो सकता है कि दोस्ती लगाने की कोशिश भी करे। अगर उसने दोस्ती लगा ली, फिर तो पक्का कस्टमर है आपका लाइफ टाइम के लिए। बस फिर आपने अपने माइंड को थोड़ा-सा पॉजिटिव रखना है, दोस्ती उसकी नेगेटिव नहीं ले लेनी। अपने कारोबार को कारोबार की हद तक ही रखना है। अगर कारोबार को गुनाह की तरफ ले जाएँगे, फिर तो तबाही है ना। तो दोस्ती लगा लेगा फिर पक्का है कस्टमर। लेकिन अगर वो दोस्त बैठे हुए हैं, फिर वो खुल के बात नहीं कर पाता। अगर कोई वेल एजुकेटेड या कोई डिसेंट बंदा भी आ गया आपकी शॉप पे और आपने आके वेले मुस्टंडे लोग बिठाए हुए हैं अपने दोस्त, फिर भी वो खुल के बात नहीं करेगा ना। एक होती है फेस टू फेस मीटिंग, उसमें बंदा आहिस्ता-आहिस्ता चीज़ें बयान करता है। जब बंदे की अंडरस्टैंडिंग होती है किसी के साथ, तो बंदा खुल के बात बयान करता है। अब जहाँ पर हैं लोग ज़्यादा, वहाँ पर फेस टू फेस मीटिंग क्या होनी है, वहाँ पर तो अगला बंदा बड़ी एहतियात से बात करता है कि पता नहीं मैं जो बात करूँ इनमें से कोई बंदा इस बात का मज़ाक ना बना ले, और ऐसा होता है। पहली बात तो ये, इस वजह से फिर आपका कस्टमर रीसेलर नहीं बनता, आपकी प्रोडक्ट रीसेल नहीं होती। कस्टमर रीसेल नहीं तो ज़ाहिर-सी बात है प्रोडक्ट रीसेल नहीं है आपकी। इससे फिर आपका कारोबार नुकसान में जाने के चांस बहुत ही ज़्यादा हैं, बहुत ही ज़्यादा हैं। आप कितने कस्टमर न्यू बना लेंगे? 1000 बना लिया,
2000 بنا لیا، 5000 بنا لیا، کتنے کے نیو کسٹمر بنائیں گے؟ جب کسٹمر ری سیلر نہیں ہے نا آپ کا، یعنی دوبارہ چیز لینے نہیں آ رہا اور نیو بندے کو نہیں لا رہا، پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ نوکری سے بھی بدتر ہے آپ کا کاروبار۔ ایک دن وہ آپ کے لیے بہت عذاب بن جائے گا آپ کے لیے، آپ اگتائیں گے نہیں، مصیبت میں پڑ جائیں گے۔ ایک چیز یہ جس کی وجہ سے نہیں، اور دوسرا کیا ہوتا ہے کہ کسٹمر آتا ہے چیز لینے کے لیے، اکثر لوگوں کی عادت ہوتی ہے موبائل یوز کرنے کی، وہ موبائل پہ لگے رہتے ہیں، موبائل پہ ٹک ٹاک چلا لی، گیم کھیل لی، یا کوئی سوشل میڈیا پہ ریلز وغیرہ دیکھ لی، ٹک ٹاک والے حساب ریلز وغیرہ دیکھ لی، یا پھر مووی دیکھنے کے چکر میں لگے رہے۔ کسٹمر آیا ہے، کسٹمر کو وہ صحیح طرح ٹریٹ نہیں کر پا رہے ہیں۔ جس طرح 100% ہوتا ہے نا کہ اگلے بندے کی بات سننا، اور اگلے بندے کے فیس ایکسپریشن کو سمجھنا، اور اگلے بندے کو جو ہے وہ پراپر طریقے سے ڈیل کرنا، تاکہ وہ آپ سے خوش ہو، چیز لے کے جائے، اور دوبارہ بھی امید ہو اس کی واپس آنے کی، اور آپ کا اخلاق جو ہے وہ 110% ہو۔ بندہ جیسا بھی ہے، آپ کی اخلاقیات میں، آپ کی اخلاق میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے، صحیح؟ یہ چیز اب بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ نہیں کرتے، وہ موبائل پہ لگے رہتے ہیں۔ دیکھیں، آپ کے پاس اگر ٹائم ہے کاروبار کرنے کا تو کاروبار کریں، اگر ٹائم نہیں ہے پھر سوشل میڈیا استعمال کر لیں۔ اگر ٹائم نہیں ہے کاروبار کو دینے کا، پھر آپ اس سے بہتر ہے کہ جو موویاں ہیں نا دیکھنے والی وہ دیکھ لیں۔ اگر ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس اتنا کاروبار کو دینے کا، تو صرف موبائل یوز کر لیں۔ یہ کام اگر آپ کے اتنے ہی ضروری ہیں جن کے کیے بغیر آپ رہ نہیں سکتے ہیں، پھر آپ یہ کام کر لیں۔ اگر یہ کام اتنے ضروری نہیں ہے تو جس کام پہ آپ نے پیسے انویسٹ کیا ہے، جس کام سے آپ کو پتہ ہے کہ میری خوشحالی ہے، جس کام سے پتہ ہے کہ آپ کی فیملی نے سروائیو کرنا ہے، آپ کی آنے والی نسلیں اس پہ سروائیو کر سکتی ہیں، پھر اس کو ٹائم دیں۔ مطلب اتنا بڑا مائنڈ سیٹ لے کے آپ کاروبار چلا رہے ہیں، اور اس سے زیادہ ویلیو کس کو دے رہے ہیں؟ سوشل میڈیا کو۔ جو ویڈیو آج آپ کو مل رہی ہے وہ آج سے 10 سال کے بعد بھی مل جائے گی، جو مووی آج آئی ہے وہ آج سے 10 سال بعد بھی آپ کو مل جائے گی، لیکن جو ٹائم، جو کسٹمر آپ کے پاس آج آیا ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ دوبارہ نہ آئے، اور اگر آپ نے اس کو اچھے سے ٹریٹ نہیں کیا تو ہو سکتا ہے کہ اس نے جو آپ کو لاکھوں کروڑوں کا کاروبار دینا تھا وہ نہ دے پائے۔ کاروبار لاکھوں کروڑوں کا یہی ہے کہ وہ آپ کا پکا کسٹمر بن گیا، پھر لائف ٹائم اس کے گھر والے بھی ادھر سے ہی چیزیں خریدیں گے، بن گیا نا پکا، لاکھوں کروڑوں کا کاروبار دے دیا، جتنے سال آپ کا کاروبار چلے گا اتنے وہ پیسے آپ کو دیتا رہے گا۔ یہ تو اب آپ نے دیکھنا ہے نا کہ لاکھوں پہ کاروبار کو رکھنا ہے یا کروڑوں پہ لے جانا ہے۔ لاکھوں پہ رکھیں گے تو لاکھوں کا کسٹمر، کروڑوں پہ لے جائیں گے کروڑوں کا کسٹمر۔ تیسری بات کیا ہے کہ موبائل پہ کال پہ لگے رہتے ہیں، یہ وہی آگے سوشل میڈیا، اگلے بندے کو ٹریٹ نہیں کرنا، موبائل پہ لگے رہنا۔ دیکھیں، فرسٹ آف آل تو اب یہ ہے کہ اگر آپ گناہ کریں گے تو فوکس آپ کا، اگر کوئی بھی کام کر رہے ہیں اور اس میں گناہ شامل ہے، یعنی لڑکی سے باتیں، لڑکے کا ٹھرک، گندی فلمیں دیکھنا، یعنی کوئی بھی برائی جو آپ کا فوکس ڈیوائڈ کر دے، اگر وہ ہے، پھر آپ کسی بھی فیلڈ میں کامیاب نہیں ہو سکتے، چاہے وہ نوکری ہے چاہے کاروبار ہے۔ کاروبار میں اکثر یہ ہے کہ لوگ ہیں فری، ویلے، کیونکہ کاروبار میں آپ بزی تو اس وقت ہی ہے نا جس وقت آپ کے پاس کسٹمر ہے، ادروائز آپ فری ہیں، فری بیٹھے، پھر اسی طرح فیس بک، میسنجر، واٹس ایپ، ٹک ٹاک سے کسی لڑکی سے دوستی ہو گئی، اب دوستی ہو گئی، پھر 5 5 گھنٹے، 4 4 گھنٹے کسٹمر آ رہے ہیں، وہ موبائل پہ گپے ہانک رہے ہیں، لگے پڑے ہیں، پھر اس کا مطلب آپ اپنے کاروبار کے ساتھ سنجیدہ تو ہے نہیں۔ اب جب آپ سنجیدہ نہیں ہیں، پھر آپ کا کاروبار آپ کو کیسے ترقی دے گا؟ کسٹمر جب تک آپ کا ری سیلر نہیں بنے گا، پروڈکٹ آپ کی ری سیل نہیں ہوگی، اپنے دل کو تسلی مت دیں کہ کاروبار چل رہا ہے، ہو جانا ہے، ہو جانا ہے، ہو جانا ہے، ترقی کر لینی ہے، کامیاب ہو جانا ہے۔ کامیاب ہونے کے لیے جو سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو بتائے جا رہے ہیں، جب تک یہ نہیں آپ کے ہو سکتے پورے، یا جب تک یہ آپ کے کاروبار میں چیزیں نہیں آ رہی، پھر کامیابی کیسے ہے؟ کامیابی سٹیپ بائی سٹیپ ہے، اور ان سٹیپوں کو آپ نظر انداز کر کے منزل تک نہیں پہنچ سکتے۔ یہ سٹیپ ہیں، ان کو آپ نے رکھنا ہے یاد، اور ان پہ عمل بھی کرنا ہے۔ ان پہ قدم رکھ کے ہی آپ نے کامیابی تک پہنچنا ہے۔ ان پہ قدم تب ہی رکھیں گے جب فوکس کریں گے، جب فوکس نہیں کریں گے تو قدم ختم ڈگمگا جائیں گے، گر جائیں گے بھائی۔